अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मोहतरम नाज़रीन किराम, आसान दर्स कुरान के अंदर आज 9वें पारे का 12वां रुकू है, जिसके अंदर 10 आयतें हैं। सूरह आराफ सूरह नंबर 7 के अंदर आयत नंबर 172 से आयत नंबर 181 तक। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व इज़ अख़ज़ रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुहूरिहिम ज़ुर्रिय्यतहुम व अशहदहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम क़ालू बला शहिदना अन तक़ूलू यौमल क़ियामति इन्ना कुन्ना अन हाज़ा गाफ़िलीन। और याद करो जब आपके रब ने बनी आदम की पुश्तों से उनकी औलाद को निकाला और उन्हें खुद उन पर गवाह बनाया और पूछा, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? उन्होंने कहा, क्यों नहीं, हम गवाही देते हैं। अल्लाह ने फरमाया, इसलिए ताकि क़यामत के दिन ये ना कहो बेशक हम तो इस बात से गाफिल थे। औ तक़ूलू इन्नमा अशरक आबाउना मिन क़ब्ल व कुन्ना ज़ुर्रियतम मिन बादिहिम अफ़तुहलिकुना बिमा फ़अलल मुब्तिलून। या तुम ये ना कहो कि बेशक शिरक तो इससे पहले हमारे बाप दादा ने किया था और हम उनके बाद उनकी औलाद थे, क्या फिर तू हमें इस काम की वजह से हलाक करता है जो गुमराह लोगों ने किया था। वकज़ालिका नुफ़स्सिरुल आयाति वलअल्लहुम यरजिऊन। और इसी तरह हम अपनी आयतें साफ साफ बयान करते हैं ताकि वो हमारी तरफ रुजू करें। वतलु अलैहिम नबअल्लज़ी आतैनाहु आयातिना फ़न्सलख़ मिन्हा फ़अतबअहु शैतानु फ़कान मिनल गावीन। वतलु अलैहिम नबअल्लज़ी आतैनाहु आयातिना फ़न्सलख़ मिन्हा फ़अतबअहु शैतानु फ़कान मिनल गावीन। और ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्हें उस शख्स की खबर यानी हाल पढ़कर सुना दीजिए जिसे हमने अपनी आयतें दी थी मगर वो उनसे बिल्कुल ही निकल गया, तो शैतान ने उसे अपने पीछे लगा लिया और वो गुमराहों में से हो गया। वलौ शिअना लरफ़अनाहु बिहा वलाकिन्नहु अख़लद इलल अर्ज़ि वत्तबअ हवा फ़मसलुहु कमसलिल कल्ब इन तहमिल अलैहि यल्हज़ औ तत्रुकहु यल्हज़ ज़ालिका मसलुल क़ौमिल लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना फ़क़्सुसिल क़सस लअल्लहुम यतफ़क्करून। और अगर हम चाहते तो उन आयतों के सबब उसका रुतबा बुलंद कर देते, मगर वो ज़मीन ही की तरफ झुक गया और अपनी ख्वाहिश के पीछे लग गया, तो उसकी मिसाल कुत्ते की मानिंद है। अगर आप उस पर हमला करें तो भी हाँफता है, अगर आप उसे छोड़ दें तो भी हाँफता है। यही उन लोगों की मिसाल है जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया। बस आप ये वाक़यात बयान करें ताकि वो गौर करें। सा मसलनिल कौमुल लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना व अनफुसहुम कानू यज़लिमून। उन लोगों की मिसाल बहुत ही बुरी है जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया और वो अपने आप ही पर जुल्म करते रहे हैं। फ़मन यहदिल्लाहु फ़हुवल मुहतदी वमन युज़लिल फ़उलाइका हुमुल ख़ासिरून। जिसे अल्लाह हिदायत दे बस वही हिदायत याफ्ता है और जिसे वो गुमराह कर दे तो वही लोग खसारा पाने वाले हैं। वलक़द ज़रअना लिजहन्नम कसीरम मिनल जिन्न वल इंस लहुम क़ुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा वलहुम अयुनुन ला युबसिरून बिहा वलहुम आज़ानुन ला यस्मऊन बिहा उलाइका कल अनआम बल हुम अग़ल उलाइका हुमुल गाफ़िलून। और बेशक बहुत से जिन और इंसान ऐसे हैं जिन्हें हमने जहन्नम ही के लिए पैदा किया है। उनके दिल तो हैं मगर वो उनके साथ समझते नहीं, और उनकी आँखें तो हैं मगर वो उनके साथ देखते नहीं, और उनके कान तो हैं मगर वो उनके साथ सुनते नहीं। ये लोग चौपायों यानी जानवरों की तरह हैं, बल्कि उनसे भी ज़्यादा गुमराह गए गुज़रे हैं। यही लोग गाफिल हैं। वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फ़दऊहु बिहा वज़रुल लज़ीना युल्हिदूना फ़ी अस्माइहि सयुजज़ौना मा कानू यअमलून। और अल्लाह ही के अच्छे अच्छे नाम हैं, लिहाजा तुम उसे उनके साथ पुकारो, और जो लोग उनके नामों में कजरवी इख्तियार करते हैं उन्हें छोड़ दो, अनकरीब उन्हें उनके अमलों की सज़ा दी जाएगी। वमिम्मन खलक़ना उम्मतुन यहदूना बिल हक़्क़ि व बिही यादिलून। और हमारी मखलूक में एक गिरोह ऐसा भी है जो हक़ के मुताबिक रहनुमाई करता है और हक़ी के मुताबिक अदल करता है और हक़ी के मुताबिक इंसाफ करता है। नाज़रीन इकराम, आसान दर्स कुरान के अंदर 9वें पारे का 12वां रुकू है, जिसके अंदर सूरह आराफ सूरह नंबर 7 की 10 आयतें हैं, आयत नंबर 172 से आयत नंबर 181 तक। आइए आयत नंबर 172 पर गौर कीजिए। अहद अलस्त है इसके अंदर। अहद अलस्त मतलब क्या मैं नहीं हूँ तुम्हारा रब? अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम लोगों का रब नहीं हूँ? अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की पीठ से क़यामत तक आने वाले तमाम को पैदा किया और तमाम से अहद व पैमान लिया। अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम लोगों का रब नहीं हूँ? क़ालू बला शहीदना, उन लोगों ने कहा क्यों नहीं, आप ही हमारे रब हैं। तो इस बात का तस्करा है। उसके बाद ये तस्करा हो रहा है आयत नंबर 176 में। जो लोग दुनिया की तरफ माइल हैं उनकी मिसाल क्या है? कुत्ते की तरह। फ़मसलु कमसलिल कल्ब, कुत्ते पर अगर हमला करो तभी ज़ुबान निकालेगा, ना हमला करो फिर भी ज़ुबान निकालेगा। तो उसी तरह इंसान की हालत यह है कि वो खूब शकम शेर हो या भूखा हो, तंदुरुस्त हो, बीमार हो, थका मादा हो, हर हाल में ज़ुबान निकाले हुए, यानी दुनिया ही की तरफ पड़ा हुआ है।
تو ایسا لگتا ہے کہ دنیاوی مال و متاع کے لیے، دنیاوی سامان کے لیے ہمیشہ اس کی رال ٹپکتے رہتی ہے۔ بھئی پریشانی میں ہو تو چل سکتا ہے، لیکن خوشحالی میں بھی دنیا ہی کی طرف ہے تو گویا کہ کتے کی طرح ہو گیا، چاہے جس حالت میں بھی رہا دیکھیے اس کو زبان نکالے ہوئے۔ تو انسان کی بھی حالت ایسی ہے، وہ ان مثالوں کے ذریعے سمجھتا نہیں، جبکہ اس کو سمجھنا چاہیے۔ ہر انسان اور جنات کے بارے میں اللہ نے یہ کہا کہ ہم نے جہنم کے لیے جنات اور انسان کو بنایا ہے۔ تو یہ جہنم کے لیے بنایا ہے، یہ اللہ نے تقدیر کی وجہ سے لکھ دیا ہے، اور اللہ ہی کو بہتر معلوم ہے۔ جو لوگ جہنمی لوگ ہیں ان کی نشانیاں بیان کی جا رہی ہے، اور اللہ نے لکھا اس لیے کہ ہم کرنے والے ہیں، اور اللہ نے ہم کو مجبور نہیں کیا، اور اللہ جانتے تھے، اللہ جانتے ہیں، اور اللہ جاننے والے ہیں۔ اس لیے تقدیر مانے ہوتا اندازہ لگانا، اور اللہ کا اندازہ لگانا کوئی بھی چیز غلط نہیں ہے۔ آپ دیکھ لیجئے، غور کیجئے، ان لوگوں کا تذکرہ ہو رہا جو لوگ جہنم میں جائیں گے۔ دل تو ہے، لہم قلوب لا یفقہون بہا، سمجھتے نہیں۔ پھر اسی طرح آنکھ تو ہے، دیکھتے نہیں۔ پھر اسی طرح کان تو ہے، سنتے نہیں۔ اولئک کالانعام، یہ چوپائے کی طرح، بلکہ اس سے بھی گئے گزرے ہیں۔ چوپائے کو دیکھیے کم سے کم کچھ تو سمجھتا ہے، لیکن یہ انسان ایسا ہے، حضرت انسان سمجھتا ہی نہیں۔ تو اللہ نے آنکھ دیا، کان دیا، دل دیا، ایک اللہ کو سمجھنے کے لیے۔ لوگ اگر اس کا استعمال نہیں کریں گے تو وہ حیوان سے بھی گئے گزرے ہیں۔ تو یہ جہنمی لوگوں کی نشانیوں کا تذکرہ ہے کہ جہنمیوں کے اندر یہ نشانی پائی جائے گی۔ اس کے بعد آگے غور کیجیے، آیت نمبر 180 میں، وَلِلَّهِ الْأَسْمَاءُ الْحُسْنَىٰ فَادْعُوهُ بِهَا، اللہ کے لیے بہترین نام ہے، اسی کے نام سے پکارو۔ اللہ، الرحمن، یہ اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام ہے۔ پھر اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ کے صفاتی نام ہے، سننے والا، جاننے والا، طاقت رکھنے والا، بہت سارے نام ہیں۔ اور ایک حدیث کے اندر آیا، صحیح بخاری کتاب الدعوات حدیث نمبر 6410، للہ تسعۃ وتسعون اسما مئۃ الا واحدا لا يحفظها احد الا دخل الجنہ، اللہ کے 99 نام کو جو یاد کر لے گا وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے 99 نام یہ صرف حصر کے لیے نہیں ہے کہ 99 ہی ہے، بہت سارے نام ہیں، لیکن ایک حدیث کے اندر جو سنن ترمذی کی ہے 99 نام لکھ کے آئے ہیں، وہ حدیث صحیح نہیں ہے، ضعیف حدیث ہے وہ۔ سنن ترمذی کتاب الدعوات حدیث نمبر 3507۔ تو اللہ تعالیٰ کے 99 نام کون سے ہیں بالضبط لکھ کے نہیں آیا ہے، لیکن جو کوئی یاد کر لے گا وہ جنت کے اندر داخل ہوگا، اس کے مطابق عمل کرے گا تو وہ جنت کے اندر داخل ہوگا۔ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں تبدیلی نہیں کرنا ہے۔ پھر اسی طرح کچھ لوگوں نے تبدیلی کر دی، جیسے اللہ سے لات لے لیا، پھر اسی طرح اللہ تعالیٰ کی جو صفت ہے عزیز اس سے عزا لے لیا، تو اللہ کے نام سے کچھ لینا نہیں۔ پھر اسی طرح کچھ اضافہ بھی نہیں کرنا، بڑھانا بھی نہیں، کچھ کمی بھی نہیں کرنی ہے۔ تو یہی ہوا کجروی اختیار کرنا، یعنی کجی کرنا۔ تو اللہ کے جو نام ہے اس کے اندر کوئی کجی اختیار نہ کرے، اور جو چیز اللہ کے لیے ہے وہ اللہ کے لیے خاص ہے، دوسرے کو اسی طرح سمجھنا بالکل غلط ہے۔ اس لیے ہمیں اور آپ کو سمجھنا چاہیے، غور کرنا چاہیے، اللہ اپنی ذات کے اعتبار سے اکیلا ہے، اپنی صفات کے اعتبار سے اکیلا ہے، اور جیسا اللہ کے لیے لائق ہے ویسا اللہ ہے۔ تو ناظرین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو جنتی لوگوں میں شامل کر لے، آمین۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔